जो लोग फौजी जवानों और उनके अफसरों के सरों को काट के उनका फुटबॉल खेलते रहे, जिन्होंने दिन दिहाड़े हाजिर सर्विस जर्नल को इसी पिंडी में, मेरे ख्याल में शायद अगर मैं गलत ना कहूं वो आई स्पेशलिस्ट भी थे, उनको शहीद कर दिया। उनको कभी आपने कहा है यहां से निकल जाओ और वहां चले जाओ? उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात का एहतमाम किया गया था। वो हमारे पाक फौज के सालार हैं, उन्होंने गुफ्तगू की। जैसे जो खबरें आपको मिलती रहती हैं तो ये जो है ना वो हमारे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो मैंने उनकी गुफ्तगू के दौरान उनके बयान को रोक कर ये मैंने कहा था कि आपके मुखातब पूरा शिया हैं, पूरा शिया को ये इन नाखुशगवार वाक़यात के जिम्मेदार करार न दें। वो कहावत मैंने या ज़रूर मसल जो भी कहें, मैंने कहा कि सबको एक गड्ढे से हाँकना ये मुनासिब नहीं है। पाक फौज में हमारे लोग हैं। मैंने बताया वहां मेरे मामू मरहूम सिबदार अमीर हयात सितारे जुरात थे, हमारे करीबी रिश्तेदार में भांजे, हमारे भतीजे इस वक्त आर्मी में वो ऑफिसर हैं जी। उनके बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना ये किसी सूरत में भी जो है ये वो मुनासिब भी नहीं है। अलबत्ता मेरे इस जो है ना मुदाखलत के नतीजे में उनके लहजे में थोड़ी सी तब्दीली जरूर आई। उल्टा जो उलमा रोकते रहे उनकी तौहीन की उन्होंने। चलो आप लोग आगे चलें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। इस उलमा ने आज तमाम हदें पार करके रख दी ऐसी तकरीर कि आप कानों को हाथ लगाएंगे। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। बड़ा वफद उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात का एहतमाम किया गया था। उसमें वो जो हमारे पाक फौज के सालार हैं उन्होंने गुफ्तगू की। और मैं समझता हूँ कि जो उलमाए किराम वहाँ गए थे वो उनके ख्याल में भी पाकिस्तान से चीदा उलमाए किराम को बुलाया था। ऐसी शख्सियात थी कि जो बैनुल अक़वामी तौर पर काबिल एहतराम थी। यानी जिस अंदाज से उनसे गुफ्तगू की जानी चाहिए थी वो अंदाज नहीं अपनाया गया, तो उसमें बहुत सारी बातें हुई। अब जाहिर है इस तरह की जो शख्सियात हैं वो अगर इजहार ख्याल करती हैं तो फिर वो उन रिपोर्टों की रोशनी में करती हैं जो उन तक एजेंसियां पहुंचाती हैं। हर वाक़े के वो ऐनी गवाह नहीं होते। उस जुमे को पूरे मुल्क में, इस्लामाबाद में भी, गिलगित बल्तिस्तान में भी, कराची में भी नाखुशगवार वाक़या पेश आए और उनकी जो रिपोर्ट उनको दी जाती है उसकी रोशनी में वो अपना रद्द अमल जाहिर करते हैं। तो उन्होंने इस तरह इस अंदाज में बात की कि वहाँ जो है ना वो फौजी जो है ना वो मराकिज़ को जलाया गया। आपको जैसे जो खबरें आपको मिलती रहती हैं तो ये जो है ना वो हमारे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है वगैरह वगैरह। तो मैंने उनकी गुफ्तगू के दौरान उनके बयान को रोक कर ये मैंने कहा था, इस वक्त आपके सामने हमारी जो मिली या मजहबी तंजीमें हैं उनकी क़ियादत या उनके नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं। आपकी गुफ्तगू से ये तासुर मिलता है या आपको ये तासुर दिया गया है कि जो कुछ हुआ है, नाखुशगवार वाक़यात हुए हैं, वो इन कायदीन के ईमा पर और इनके हुक्म से हुआ है। हालांकि ऐसा नहीं है। इस्लामाबाद के वाक़ये में मैंने नाम लिया है बुजुर्गों का, वो मौजूद थे मौके पर, वो रोकते रहे हैं मुजाहिरीन को आगे नहीं जाना। उल्टा जो उलमा रोकते रहे उनकी तौहीन की उन्होंने। चलो आप लोग आगे चलें। आपके मुखातब पूरा शिया हैं। पूरा शिया को ये इन नाखुशगवार वाक़यात के जिम्मेदार करार न दें। वो कहावत मैंने या ज़रूर मसल जो भी कहें, मैंने कहा कि सबको एक गड्ढे से हाँकना ये मुनासिब नहीं है। पाक फौज में हमारे लोग हैं। मैंने बताया वहां मेरे मामू मरहूम सिबदार अमीर हयात सितारे जुरात थे,
ہمارے قریبی رشتہ دار میں بھانجے، ہمارے بھتیجے اس وقت آرمی میں وہ آفیسر ہیں جی، ان کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا یہ کسی صورت میں بھی جو ہے یہ وہ مناسب بھی نہیں ہے۔ البتہ میرے اس جو ہے نا مداخلت کے نتیجے میں ان کے لہجے میں تھوڑی سی تبدیلی ضرور آئی۔ آج تک کسی صوبے میں بہت جگہ پر پارچنار ہے، کراچی ہے، اسلام آباد ہے، وہ علاقۂ غیر، کسی جگہ شیعوں نے کسی فوجی سپاہی کو شہید کیا ہو؟ آپ نہیں ریکارڈ دکھا سکتے۔ جو لوگ فوجی جوانوں اور ان کے افسروں کے سروں کو کاٹ کے ان کا فٹ بال کھیلتے رہے، جنہوں نے دن دہاڑے حاضر سروس جرنیل کو اسی پنڈی میں، میرے خیال میں شاید اگر میں غلط نہ کہوں وہ آئی اسپیشلسٹ بھی تھے، ان کو شہید کر دیا۔ ان کو کبھی آپ نے کہا ہے یہاں سے نکل جاؤ اور وہاں چلے جاؤ؟ اس میں لکھا ہوا تھا محمد علی جناح کھوجا شیعہ اثنا عشری۔ آپ انکار نہیں کر سکتے کہ پاکستان قائد اعظم نے بنایا ہے۔ ہر آفیسر، میرے خیال میں 17واں یا 18واں گریڈ، اب مجھے معلوم نہیں ہے، مجھے بتایا کہ ہر آفیسر کو ایک البم دیا جاتا ہے، اس البم کے اندر قائد اعظم کا نکاح نامہ ہوتا ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں ابھی قائد اعظم میں ہوتے ہیں، وہ پہلے سرکاری ملازم تھے، اسی بلیو ایریا میں ان کے پاس گیا ہوا تھا، انہوں نے وہ دکھایا، فارسی میں ان کا نکاح نامہ وہ اس البم میں رکھا ہوا ہے۔ اس میں لکھا ہوا تھا محمد علی جناح کھوجا شیعہ اثنا عشری۔ ہماری فکر نے پاکستان کو بنایا ہے، ہمارے مال و دولت نے پاکستان کو بنایا ہے۔ ہمیں آپ کہتے ہیں یہاں سے نکل جاؤ اور یہ ملک کو ان لوگوں کے حوالے کر دو جو سیر سے پاکستان کے وجود کے مخالف تھے۔ سب کو پتہ ہے وہ پاکستان کے، اب بھی ان کے بزرگ کہتے ہیں، ہمارے بزرگ، مجھے یاد ہے ابھی وہ بزرگ اس دنیا میں نہیں رہے، ہمارے بزرگ پاکستان کے مخالف تھے، اور وہ جو ان کی دلیل تھی آج تک وہ دلیل غلط ثابت نہیں ہو سکی۔ یہ میں نے خود سنا ہے اس عالم دین سے جو وہ کیا کہتے ہیں اس سوچ کے مالک تھے۔ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، ان سے ہمدردی، انہوں نے ہمیں کافی آیات سنائی، لیکن وہ ظاہر ہے وہ اپنے مطلب کی آیات ہر کوئی سناتا ہے، ہمیں بھی اپنے مطلب کی آیات یاد ہیں۔ یہ آیت میں نے آپ کو سنائی ہے، لا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسککم النار۔ سب سے پہلے تو انہوں نے اظہار خیال کے آغاز میں فرمایا، افسوس کا اظہار کیا، اور افسوس کے اظہار کرنے کے بعد کہا کہ وہ رہبر شہید وہ مجھے بہت پسند کرتے تھے، مجھ سے میرے ذاتی تعلقات تھے، اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو اس لیے پسند کرتا ہوں کہ میں بھی فرزند علی ہوں اور آپ بھی جو ہے نا وہ فرزند علی ہیں۔